सिविल सोसाइटी, थिंक टैंक्स, वो तमाम लोग जो ह्यूमैनिटी के हवाले से की डिसीजन मेकिंग में की रोल प्ले करते हैं, वहां पे क्यों नहीं पहुंचे, उनको एंगेज क्यों नहीं किया गया। दुनिया का जो कैपिटल है न्यूयॉर्क, उसको टैप क्यों नहीं किया गया। सिमिलरली वो थिंक टैंक्स के अलावा जो कि रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स, चाहे वो सेनेटर और कांग्रेसमैन हैं, उन पॉलिटिकल पार्टीज के हवाले से उनको रीच आउट क्यों नहीं किया गया। फिर पाकिस्तानी अमेरिकन्स को ये सेंसिटाइज क्यों नहीं किया गया कि इस पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा बने और पॉलिटिकल सिस्टम में कंट्रीब्यूट करे, क्योंकि इंडिया ने ये मास्टर किया, हमने नहीं किया। फिर क्या वजह थी कि ज़हीर साहब जैसे लोग और शिराज साहब जैसे लोग सिंगल हैंडेडली, कोई इन पर इन्वेस्टमेंट नहीं है, कोई इन पर पैसा नहीं लग रहा, ये किसी से मांगते नहीं है, और ये लोग वहां पे कश्मीर के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से सिंगल हैंडेडली वो हैरान कुन काम कर रहे हैं जिससे दुनिया में पाकिस्तान का रुतबा और मकाम बढ़ा है। सो नटशेल ये था कि कश्मीर कॉज के लिए जब मैं गया और वहां पे देखा, तो मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से कॉन्टिन्यूसली उनको अपडेट करता था। अभी ये इवेंट में प्राइम मिनिस्टर साहब ने पर्सनल इंटरेस्ट लिया है। शिबली फराज साहब के लिए मैं शुक्रगुजार हूं, फरूख हबीब साहब का मैं शुक्रगुजार हूं। इसके अलावा जितने भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के की स्टेक होल्डर्स हैं, इसके बावजूद कि पार्लियामेंट में आज सेशन था, तमाम स्टेक होल्डर्स वर एंगेज, बट आवर प्रायोरिटी इज ओवरसीज पाकिस्तानीज। उनके एयरपोर्ट, इमिग्रेशन से लेकर, FIA से लेकर, कस्टम, एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स, बाहर जब वो निकलते हैं, चाहे वो फेडरेटिंग यूनिट्स की पुलिस है, चाहे उनकी इन्वेस्टमेंट जमीनों पे कब्जे हैं, इसीलिए प्राइम मिनिस्टर पोर्टल, प्राइम मिनिस्टर कंप्लेंट सेल, प्राइम मिनिस्टर ग्रीवेंसेस विंग, इसी हवाले से प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफिशियल ब्यूरोक्रेट से जब मिलते हैं तो वो कहते हैं कि मेरे पाकिस्तानियों को इज्जत दें और छोड़ें। जब मोहम्मद बिन सुलेमान, आज तो यहां पे पाकिस्तान के ओवरसीज वो पाकिस्तानी बैठे हैं जो कि यूरोप, अमेरिका या वो लोग हैं जो उनको अल्लाह ने ज्यादा नवाजा। हम उन ओवरसीज पाकिस्तानियों को कभी किसी ने याद किया जो लेबर्स हैं, जिनको कोई वाली वारिस नहीं, जिनको जेलों में डाल दिया गया, जिनको 6-6 माह की नौकरी तनख्वाह नहीं मिली, जिनके साथ ज्यादती हुई। हु बिकेम द वॉइस फॉर देम? जब मोहम्मद बिन सुलेमान आए, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान खड़े होकर उनके क्या कहने लगे कि मेरे उन पाकिस्तानी लेबर्स को ना भूलिए, मैं उनकी आवाज हूं। एंड देन मोहम्मद बिन सुलेमान सेड कि आई एम योर एम्बेसडर इन सऊदी। फिर जब मैं जाता हूं, कतर जाता हूं, मुझे कतर के अमीर कहते हैं कि कोई आपकी ख्वाहिश हो, तो पहले ख्वाहिशात होती क्या थी, मैं उस पर ज्यादा रोशनी नहीं डालूंगा, अपनी जात और अपनी जेब और अपना फ्यूचर, यही परसेप्शन होती थी। मैंने कहा जी मैं कतर में जेल जाना चाहता हूं जो पाकिस्तानी कैद हैं, ताकि उनसे मैं इंटरेक्ट करूं। हम जहां जाते हैं आम पाकिस्तानी की बात करते हैं, और ओवरसीज पाकिस्तानीज में जो बेस लाइन है वो मेरे वो मेहनतकश जवान हैं जो अपना सब कुछ कुर्बान करके बाहर जाते हैं। हम उनकी भी आवाज है। आवर रोल इज टू फैसिलिटेट देम, उनका सोचना, उनकी तमाम जरूरियात। अभी आपने देखा कि 3 साल में 1 लाख से ज्यादा कंपनीज, ये वो ट्रस्ट है। और फिर बदकिस्मती ये है कि जब हर चीज नेगेटिव बताई जाए, हर चीज नेगेटिव बताई जाए और लोगों को डिस्करेज किया जाए, तो इमरान खान मायूसी को दुत्कारते हैं। इमरान खान उस उम्मीद का नाम है जिनके खिलाफ तमाम फोर्सेस पहले और अब आगे जो आएंगी, उनके मुकद्दर में सिर्फ याद रखिए मगरिब का वक्त आने वाला है, उनके मुकद्दर में सिर्फ शिकस्त है। वो लोग जो हक परस्त होते हैं, वो लोग जो अपनी बुनियाद से जुड़े होते हैं, वो लोग जो अपना नजरिया इंटेक्ट रखते हैं, वो लोग जिनके दिल दर्द से और एहसास से भरे होते हैं, फिर वो हिंदुस्तान हो, ग्लोबल की स्टेक होल्डर्स हो, वो इज्जत देना चाहें या ना देना चाहें,
پھر میرا رب ان کے لیے اسباب بناتا ہے. پھر کشمیر جس کے بارے میں لوگ مس پرسپشن رکھ رہے تھے, پھر آج کشمیر دنیا میں ایک ایسی سوچ ڈیولپ کر گیا ہے کہ کشمیر ہیز بیکم اے فلیش پوائنٹ آج دنیا میں. اور یہ سنیں آپ, امریکن تھنک ٹینکس نے مجھے کیا کہا. امریکن تھنک ٹینکس نے کہا کہ کشمیر از ناٹ این ایشو. کشمیر از ناٹ این ایشو. ایشو فار یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ از the policies of Prime Minister Modi, because right now our sole concern is to protect India. Imagine آج ان کی پالیسی سے ہندوستان, اللہ کے فضل سے, یاد رکھیے گا یہ مغرب کا وقت ہے, ان کی اپنی پالیسی سے ان کے لیے کافی ہے. اور ڈس انٹیگریشن از دا فیوچر آف انڈیا. انڈیا از گوئنگ ٹو ڈس انٹیگریٹ. وہ جو ظلم کر رہے ہیں وہ خود آج مودی اس کے لیے راہ ہموار کر رہا ہے. So what I'm emphasizing on is, we need to become global responsible humans. Humanity is our priority number one. Every religion here in Pakistan or across the globe, I value each one of them. ہم کسی قوم اور کسی سوچ کے دشمن نہیں ہیں, ہم نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. ہاں, when it comes to Pakistan, equal لیول پر ہم تعلق رکھنا چاہیں گے. وی آر ناٹ سبسروینٹ, وی آر ناٹ سلیوز, وی آر پارٹنر اونلی ان پیس. ہم کسی کے اشاروں پہ اب نہیں چلتے. پاکستان کے پورٹس, پاکستان کے شہر, پاکستان کا ایک ایک ذرہ اب کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگا. پاکستان کی تمام اکائیاں, ان کی ڈیولپمنٹ ہماری پرائورٹی ہے. اور انسنگ ہیروز, وہ چیمپئنز, وہ مسیحا جو پاکستان کے لیے سب کچھ بیچتے ہیں, وہ ہمارا مستقبل ہے. اور لیٹ می ایشور یو, دا پارلیمنٹ آف پاکستان ہیز اوپن ڈور فار ایوری اوورسی پاکستانی. پارلیمنٹ آف پاکستان از ویلیوئنگ ایوری اوورسی پاکستانی. اس میں پی ایم ایل این ہو, پی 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 ہو, جے یو آئی ہو, اے این پی ہو, ایم کیو ایم ہو, پیپلز پارٹی ہو, وی آل آر یونائٹڈ فار پاکستان. اور پاکستان کو اب ہم نے مل کر پروموٹ کرنا ہے. اور یہ ایونٹس, آج میری خواہش تھی لاسٹ کمیٹی میٹنگ میں نے تمام پولیٹیکل پارٹیز سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ میں کسی بلیم گیم میں نہیں جانا چاہتا. آج کیا وجہ ہے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ممبرز نہیں آئے؟ یہ لمحہ فکری ہے کہ جب جل سے جلوس ہو کشمیر پہ, پھر بڑی بڑی باتیں ہوں. جب گراس روٹ لیول پر یا جب کی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ انٹریکشن کا وقت آئے تو پھر آپ کہیں نظر نہ آئیں. So I believe the time has come now. اور in the end میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ I am personally grateful to all the government key stakeholders who came here and participated. اور اس کے علاوہ تمام پاکستانی, کشمیری ڈائسپورا, امریکہ, کینیڈا, یورپ, سینٹرل ایشیا, ایشین کنٹریز, کہیں کہیں سے جہاں سے آپ آئے ہیں. میں پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے, ریاست پاکستان کی طرف سے, پارلیمان کی طرف سے آپ کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں. اور یہ میرا ایمان اور یقین ہے. آئی ایم گوئنگ ٹو وائنڈ اپ ود دا فالوئنگ فیو سینٹینسز کہ فیوچر بلانگس ٹو اس انشاءاللہ. مایوسی, نا امیدی, کفر اور گناہ ہے. شفیق اکبر صاحب, دس از آر کمٹمنٹ ود یو, دس از مائی کمٹمنٹ. جس طرح زلفی بخاری صاحب نے دن رات محنت کی, اینڈ آئی بیڈلی وانٹڈ ہم ٹو بی ہیئر, لیکن ان کے والد صاحب کی بیماری کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. وی ہیو میڈ اٹ اے کمٹمنٹ ناؤ. اللہ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم نے پاکستان کی ہر چیز کو اون کر کے ویلیو کرنا ہے. ہم نے آپ کو وہ عزت دینی ہے جو پہلے آپ کو اگر نہیں ملی تھی. ہم انشاءاللہ ویل میک اٹ شور کہ آپ جیسے وہ لوگ جو پاکستان آ کے انویسٹمنٹ کریں, پاکستان کے سسٹمز کا حصہ بنیں, وہ تمام لوپ ہولز, وہ تمام گرے ایریاز جہاں پہ پروفیشنل ایکسپرٹیز کی ضرورت ہو, جہاں پہ پرائم منسٹر کی انٹرونشن کی ضرورت ہو, جہاں پہ ہم نے برجنگ رول پلے کرنا ہو, وی آل آر ولنگ ٹو کنٹریبیوٹ, وی آر ایٹ یور سروس. اینڈ ان دی اینڈ, لیٹس ہیئر the bell is ringing, calling us to the bright future. Let's join and unite together and prove it to the entire globe that this motherland of ours is here not only to survive, rather we will rise and shine with every passing day. Long live humanity, long live overseas Pakistani and Kashmiris.
اور آپ سب پاکستان زندہ باد. تھینک یو سو مچ. چیئرمین پارلیمانی کشمیر کمیٹی شہریار